अस्सलाम वालेकुम। माजिद मकसूद है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ये एम क्यू एम का जो यूनिफिकेशन जो ग्रुप्स में हो रही है उसके बारे में। आज इसके बारे में एक हमारे बड़े मारूफ जो जर्नलिस्ट है मज़हर अब्बास साहब, उसने जंग में इस पे आर्टिकल भी लिखा है। उस पर थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन टॉपिक से जाने से पहले दोस्तों से गुजारिश होगी कि वो अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो बड़ी मेहरबानी होगी, और मैं हमारी थोड़ी बहुत उसमें इंकरेजमेंट हो जाएगी। तो चलते हैं जनाब, ये इस टॉपिक पे कि एम क्यू एम के यूनिफिकेशन जो ग्रुप्स की हो रही है, ये कितना मतलब है कि इस मुल्क के साथ एक मजाक है। एक तो हमारे जो इदारे जो बार बार कह रहे हैं कि हम ए पॉलिटिकल हो गए हैं, उसमें देखें हामिद मीर जैसा बंदा जो वो भी कहता है कि अब ये लोग ए पॉलिटिकल हो गए, क्योंकि अब इनको ये बात करना उनके फायदे में है। क्योंकि इमरान खान को किसी तरह उनको उनको अंडरमाइन करना है, तो वो इस बात की गवाही दे रहे हैं कि ये ए पॉलिटिकल लोग हो गए हैं। जो इदारे में नाम नहीं लेना चाहूंगा, तो ये ए पॉलिटिकल लोग हो गए हैं। और दूसरी तरफ ये जो कराची में हो रहा है, ये जो हमारे सिंध सूबे के साथ हो रहा है, ये जो एम क्यू एम की यूनिफिकेशन ब्लॉक बनाए जा रहे हैं, और किसको तोड़ा जा रहा है, किसको जोड़ा जा रहा है, और सबको कहा जा रहा है कि भाई आप आए, एक एक जगह बैठें और अपने वोट को ज्यादा जो है यूनिफाइड करें। तो ये कौन करा रहा है, इसके पीछे कौन है, और एम क्यू एम किसकी बेबी रही है। और दूसरी बात मैं ये भी करना चाहूंगा, वो ये कि ये जो हमारे, जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि हमारे बड़े नामवर एक सहाफ़ी ने जो आर्टिकल लिखा है मज़हर अब्बास साहब ने, उसमें सिर्फ उसने दो बातें की है। बाकी बातों पे उसने ज्यादा बात नहीं की। हालांकि उसने उस आर्टिकल में लिखा है कि एम क्यू एम का एक नया प्रोजेक्ट, सियासी पार्टी बात नहीं की, उसने प्रोजेक्ट की बात की है। और मैंने अपने पिछले वीलाग में कहा था कि मैंने तकरीबन 5-6 साल पहले या इससे थोड़ा कम, मैंने एक आर्टिकल लिखा था जिसमें लिखा था कि एम क्यू एम एक प्रोजेक्ट है। तो आज मज़हर अब्बास साहब ने मेरी बात को इंडोर्स किया, और उसने भी लिख दिया कि प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट और सियासी पार्टी में क्या फर्क होता है। देखें, प्रोजेक्ट के एक अपने टारगेट्स होते हैं, शॉर्ट टाइम टारगेट्स और मिड टाइम टारगेट्स होते हैं, और वो अचीव करने की कोशिश करते हैं उसी प्रोजेक्ट में। इनके कोई लॉन्ग टर्म इतने बड़े बड़े ऑब्जेक्टिव नहीं होते। तो मैं कहना ये चाहूंगा सर और मेरे भाई, वो ये है कि ये प्रोजेक्ट क्यों बनाए जाते हैं। मेरा क्योंकि ताल्लुक ज्यादातर डेवलपमेंट सेक्टर के साथ रहा है, वो सदी मतलब है कि 10-15 साल हम लोग प्रोजेक्ट ही बनाते रहे हैं, और बाद में उसकी एवुलेशन भी करते रहे हैं और इम्पैक्ट स्टडी भी करते रहे हैं। लेकिन ये जो मज़हर अब्बास साहब है, इसने इसकी कोई एवुलेशन नहीं की। इसने सिर्फ हमें ऊपर ऊपर से बातें बताई हैं कि ये हुआ, वो हुआ, ये हुआ, और उसके बाद ये हुआ, और उस 2013 के बाद ये किस तरह खत्म हुए, और ये हुआ। बहरहाल उसने किसी कहानियां हमें जरूर बताई है। वो पूरे पाकिस्तान को पता है कि एम क्यू एम की तारीख क्या है। दो बातें उसने एम क्यू एम के नाम से लिखी हैं। एक बात उसने कहा कि जो एक कम्युनिटी, पढ़ी लिखी कम्युनिटी, इतना बड़ा जिसका कल्चर हो, और उसको कहा गया हो कि आप अपना जेवर बेचकर हथियार ले। और दूसरी बात उसने ये कही है कि ये जो मोटरसाइकिल वाले जो लोग हैं वो अब अरबपति हो गए हैं। ये दो बातें उसने एम क्यू एम को टारगेट किया है कि ये रेस्पॉन्सिबल है। और मेरा ख्याल अल टुगेदर डिफरेंट है। मैं नहीं समझता कि ये एम क्यू एम इसकी इतनी रेस्पॉन्सिबल है जो काम उन्होंने किए हैं। जब आप खुद कह रहे हैं कि ये एक प्रोजेक्ट था, तो प्रोजेक्ट का जो लॉन्चर था, जिसने लॉन्च किया था, आप उसके बारे में आपके क्या ख्याल है। आप उस पर कोई बात करना नहीं चाहते। जिन्होंने ऑब्जेक्टिव बनाए थे और जिन्होंने इसका फ्रेमवर्क बनाया था कि एम क्यू एम सिंध में क्या करेगी, उस पे आप क्यों बात नहीं करना चाहते। उस पे बात करें ना। ये तो एक अल्टीमेट एक प्रोजेक्ट था और उसके कुछ ऑब्जेक्टिव थे, और वो बड़ी खुश उस्लूबी के साथ उन्होंने अचीव किए। अगर आप नहीं मानते तो मैं आपको बता देता हूँ।
MQM का जो ऑब्जेक्टिव था, जो जनरल जियाउल हक ने जो बनाया था, वो तो अचीव हो गए। आप तो मजहर अब्बास साहब इस चीज को विटनेस करते होंगे, आपको पता होगा, और आप क्योंकि बेसिकली हैदराबाद से, तो आपसे ज्यादा किसको पता होगा। आपको पता होगा 80s और 90s में जिस तरह उर्दू और सिंधी कम्युनिटी का आपस में जो एक मर्जर हो रहा था, मर्जर इन सेंस के इतनी रिलेशनशिप हो रही थी, शादियां हो रही थी जो इंटर मैरिजेस, और एक दूसरे के साथ मोहब्बत बहुत ज्यादा बढ़ रही थी। आपको पता नहीं है कि हम सारे एक दूसरे के साथ ऐसे घुल मिल जाते, ऐसी रिश्तेदारी बन जाती जो कोई किसी के साथ लड़ नहीं सकता था, सिंध की एक ताकत बन सकती। आप इस चीज के गवाह हैं। मैं कराची वाले दोस्तों को मैं इतना नहीं समझता कि वो इस चीज के गवाह होंगे। ये हैदराबादी जो हैं इनको तो सारा कुछ पता है। वैसे हमारे बहुत सारे MQM के लीडरान और भाई भी हैदराबाद से ताल्लुक रखते हैं, तो आपको तो पता है इस चीज का। अब ऑब्जेक्ट तो सीधा सीधा ये था कि ये जो सिंध की जो ताकत है इसको किसी तरह तोड़ना है, और वो एक ऑब्जेक्टिव था। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि किसी तरह कराची पे कब्जा करना है, और इन कम्युनिटी को इतना एम्पावर करना है कि ये बस ये जो जो लोग लड़ते हैं इंडिजेनियस सिंध के राइट्स के लिए, उनको डिमिनिश करना है, उनको कमजोर करना है, और बाकी जो भी कराची में होता रहे उस पे अंडर कारपेट कर देना है, उस पे बात नहीं करनी हमें, उस पे कोई बात नहीं करनी। अफगानी आ जाएं, हमारे पख्तून भाई आ जाएं, पंजाब के लोग बहुत सारे आ जाएं, सराइकी बहुत सारे आ जाएं, जो लाखों में कराची में आ जाएं, पूरी डेमोग्राफी को तबाह और बर्बाद कर दें कराची को, उस पे MQM को बात नहीं करनी, क्योंकि ये प्रोजेक्ट का हिस्सा था। बाकी जो कन्फ्लिक्ट और जो उनका इशू था, वो इंडिजेनियस सिंधी थे, सिंध के लोग जो यहाँ के मकामी लोग थे, उस पे ऑब्जेक्शन करनी थी, उनके साथ लड़ाई करनी थी। और ये आप देखें, ये तकरीबन अचीव हुआ। उन्होंने कराची की डेमोग्राफी तब्दील कर दी, उन्होंने हमारी सिंध की ताकत को तबाह बर्बाद करके रख दिया। उन्होंने जो लोग पढ़ने वाले बच्चे थे उनको किताबों से दूर कर दिया। मैं उर्दू स्पीकिंग भाई को अपना भाई समझता हूँ, जैसे मेरे मेरे भाई है वो इसी तरह सिंधी भाई है, इसी तरह उनको भी अपना भाई समझता हूँ। और मैं आपको मजे की बात बताना चाहता हूँ, मैं एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का हेड हूँ, और मैंने ये बहुत मर्तबा अपने जो मेरे दोस्त भी हैं उर्दू स्पीकिंग भाई बहुत सारे और इंटेलेक्चुअल्स, उनसे इस बात पे मैं बात भी करता रहता हूँ। ये लोग, हमारे उर्दू स्पीकिंग भाई, इतना पढ़ते नहीं है, इनकी तालीम पे कोई ध्यान नहीं। ये जो लीडर थे, इन्होंने इनको तालीम से दूर किया, ठीक है, और सो कॉल्ड किस्म के नारे देकर तालीम से दूर किया। मैं देखता हूँ किसी किसी भी क्लास में जब जाता हूँ तो मैं अक्सर देखता हूँ, तो उसमें ज्यादातर इवन जो सेटलर हैं पंजाब के लोग क्लास में वो ज्यादा होते हैं, बाकी सिंध के लोग भी होते हैं, मकामी लोग वो होते हैं, लेकिन उर्दू स्पीकिंग आटे में नमक जितने होते हैं, हर इदारे में जहां जाएं वहां पे वो नहीं होते। मैंने एक लोगों से पूछा, मैंने कहा कि यार ये क्यों नहीं आप अपने बच्चों को पढ़ाते। उन्होंने कहा कि सर ये हमारे बच्चे बस आते ही फिर ऐसे चक्रों में चले जाते हैं, और ये ज्यादातर इनको अपने पेरेंट्स जो है वो कारोबार में लगा देते हैं, और दैट्स इट, पढ़ते नहीं। तो तालीम से, इल्म से ये लोग दूर हो गए, और ये भी एक ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया कि इनके बच्चे अगर ज्यादातर पढ़े लिखे होते, डॉक्टर्स इंजीनियर्स होते, पायलट होते, जनरल्स होते, तो ये जो पहले वाला सिलसिला था वो पूरा रुक गया है, खत्म हो गया। तालीम इनकी तबाह हो गई, इनको नफरत सिखा दी गई, नफरत इंजेक्ट की गई, और ऐसी नफरत के अल्लाह की पनाह, ये दुनिया में कहीं नहीं हुआ। आपको अगर तारीख का पता होगा कि आप अगर किसी जगह, और कहते भी अभी अपना आपको महाजरीन है, और महाजर कहीं जाए और इंडिजिनियस लोगों के साथ जाकर लड़ाई करना शुरू कर दे, और इंडिजिनियस लोगों को जाकर, अगर मैं श्रीलंका जाऊं और श्रीलंका को कहूं कि ये, और हम सारे जाएं, अगर सिंध के लोग कहें कि भाई हमें इसको बंटवारा करो और हमें अपना हिस्सा दे दो, हालांकि ये तारीख का एक बहुत बड़ा एक एक ऐसी तारीख है, का अजूबा है, जो इसको लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। आप देखें ना कि जो इंडिजिनियस लोग हैं, मैं आपसे कहा कि रिगार्डलेस मैं दोनों की बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ,
وہ ان کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو باہر کے لوگ آئے وہ ان کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہے، نہیں نہیں ہمارا آپ کے ساتھ جھگڑا ہے۔ یہ کہاں ہوتا ہے؟ یہ ہوتا نہیں ایکچولی۔ میں بھی یہی سمجھتا ہوں، میں بالکل یہی سمجھتا ہوں کہ یہ ان لوگوں کو ایک پروجیکٹ کے تحت ان کے مائنڈ تبدیل کیے گئے، ان کو تبدیل کیا گیا، ان کے ذہن تبدیل کیے گئے، ان میں نفرت انجیکٹ کی گئی، اور ان کو کراچی میں انلیسٹ چھوڑا گیا کہ آپ جائیں ان لوگوں کے ساتھ لڑیں، اور یہ آپ کی سیاست کا یہی جو ہوگا آپ کا آبجیکٹو ہوگا، اور اسی کو اچیو کرے، اور انہوں لگ گئے اس میں۔ اور دوسری بات، میں ایک کریڈٹ، حالانکہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں میرا کوئی ایم کیو ایم کے ساتھ تعلق نہیں ہے، میں کیونکہ سندھی ہوں، میں تو ٹریڈیشنلی ہم پولیٹیکلی ایک دوسرے کے اپوائنٹ ہیں، میرا کوئی تعلق نہیں ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ لیکن میں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، میں الطاف بھائی کو کریڈٹ دیتا ہوں بہت ساری چیزوں کا، اور ایک چیز کا اسپیشلی، جب سے اس نے ریئلائز کیا ہے کہ یہ جو ہم سندھ کے لوگوں کے ساتھ جو کنفلکٹ کیا تھا یہ غلط تھا، اور انہوں نے بہت دفعہ معافی مانگنے کی کوشش کی ہے، اور ہمارے لوگوں نے کہا ہے کہ بھئی ہم آپ سے دل سے ہم آپ کو معاف کرتے ہیں، اگر معافی مانگیے۔ کچھ ہیں ایسے لوگ وہ اس طرح کے کمنٹ کر لیتے ہیں، لیکن سیریس آڈینس وہ کہتی ہے کہ اگر کوئی بھی لیڈر ان دو کمیونٹیز میں یہ محبت، پیار، اور پہلے والی جو 80s والی جس طرح کا لوگوں نے، سندھ کے لوگوں نے ان کا ویلکم کیا تھا، ان کو زمینیں دی تھی، ان کو آباد کیا تھا، اس طرح کی اگر کوئی دوبارہ محبت اور پیار ہو جائے تو کیا بات ہے؟ تو کون اس کو کہے گا کہ یہ نہیں ہو؟ کیونکہ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ سندھ کے لوگ جو انڈیجینئس سندھی ہیں وہ ان کو سمندر میں پھینک دے، یا یہ سندھیوں کو سمندر میں پھینک دے، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو اچھا یہ کہ مل بیٹھ کے آپس میں پیار محبت سے رہیں، تو یہ سندھ کی طاقت ہوگی، پاکستان کی طاقت ہوگی، ملک کی طاقت ہوگی، تو یہ بہت اچھا ہوگا۔ تو بہرحال یہ اگر کوئی بھی اس طرح کی کوشش کرے گا ہم تو اس کو ویلکم کریں گے۔ کچھ لوگ کر بھی رہے ہیں کوشش، میں نے دیکھا ہے بہت سارے انٹلیکچوئلس جو باہر ہیں وہ پہلے ایک بات کرتے تھے، اب ان کا ٹون چینج ہو گیا، وہ دوسری باتیں کرتے ہیں۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ سندھ کے لوگوں کے ساتھ ہماری جو پیار محبت جو پہلے تھا وہ ہونا چاہیے۔ تو یہ تو بڑی اپریشیٹ کرنے والی بات ہے۔ میں تو الطاف بھائی کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ جب بھی اس طرح کی بات کرتا ہے اس کو ہم لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ دوسری بات، آپ یہ دیکھیں کہ ان کے جیسے یہ مظہر عباس نے بھی یہ بات کی کہ یہ موٹر سائیکل والے، یہ جو ہم نے تو، آپ نے موٹر سائیکل کی بات کی، ہم نے تو ایسے لوگ دیکھے تھے جو جن کے پاس تو سائیکل بھی نہیں تھی، وہ ایسے لوگ جو ملینر بلینرز ہو گئے ایم کیو ایم میں، تو ان کو کون لایا تھا؟ تابعی لائے تھے نا۔ انہوں نے اس طرح کے لوگوں کو سیٹیں دی اور ان لوگوں کو اسمبلیوں میں پہنچایا، اور ان لوگوں نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ کیا نہیں کیا؟ مطلب ہے کہ آپ نے جتنے بھی ایم کیو ایم کے لوگ تھے جن کے پاس گھر نہیں تھے، جن کے پاس رہنے کو گھر نہیں تھا اور پہننے کے لیے کپڑے نہیں تھے، یہ الطاف بھائی بھی کہتے رہے کہ میں نے لندن میں ان کو کپڑے خرید کے دیے، تو جن کے پاس کچھ نہیں تھا وہ احسان فراموش لوگ کچھ ہی دنوں میں، کچھ دن تو بہت بڑی بات ہے میرے منہ سے نکل گیا، کچھ گھنٹوں میں انہوں نے ڈسون کر کے رکھ دیا، بھائی یہ ہمارا کوئی لیڈر ہی نہیں ہے اور ہم پارٹی الگ کرتے ہیں کسی کے کہنے پہ۔ تو یہ تو ان کا ایک مطلب اسٹینڈنگ ہے کہ کتنے وہ بردبار لوگ ہیں اور کتنے اپنے پولیٹیکل ان کی اسٹینڈنگ ہے۔ تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ یہ اتنی بڑی ان کے پاس طاقت آ گئی ہو اور یہ سندھ کے 4 کروڑ لوگوں کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں کہ ہم اپنا حصہ لیں گے، ہم سندھ کو توڑ دیں گے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کیونکہ ان کی تو کوئی اسٹینڈنگ نہیں ہے، یہ تو ایک تھریٹ پہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ جو کہیں گے ہم ویسے ہی کریں گے۔ تو ان کو پہلے بھی طاقت دی گئی تھی، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی تو اسی طاقت پہ یہ لڑتے تھے، اب بھی ان کو وہی لڑا رہے ہیں۔ تو میری تو اسپیشلی ان دوستوں سے اور ان اردو اسپیکنگ آڈینس سے، انٹیلیجنسیا سے جو اردو اسپیکنگ کی ہے، میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ کم از کم اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ تو کریں، ان کو بتائیں تو صحیح کہ بھائی یہ لوگ جو پارٹی میں جس طرح کی یونیفیکیشنز کر رہے ہیں یہ اگر اپنی طرح آرگینک ہے تو میں اس کو اپریشیٹ کروں گا۔ اٹس ویری اپریشیٹنگ اگر یہ آرگینک پورا اگر ہو رہا ہے، یہ سارے آپس میں مل بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپس میں ملتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔
اس میں ایک بات ہے جس کی تنقید کی جائے کہ انہوں نے اپنے لیڈر کو آگ کیا، یہ بہت اس کو میں اپریشیٹ نہیں کر سکتا، لیکن اگر پھر بھی یہ آرگینک ہوتا تو پھر بھی اس کو آپ ایکسپٹ کر سکتے، لیکن کوئی ان کو گاجر دکھا کے کہے کہ بھائی آپ سارے مل جاؤ اور آپ کو ہم آئندہ جو ہماری الیکشنز آئے گی اور اس میں ہم اس طرح کی منورنگ کریں گے، انجینئرنگ کریں گے اور آپ ہمارے بڑے کام کے لوگ ہیں اور دس اور دیٹ، اور جن لوگوں نے ان کو ڈنڈا دیا وہی ان کو بٹھا کے جو یہ یونیفیکیشن بلاک بنا رہے ہیں، یہ تو کم از کم جو ہمارے بڑے انٹلیکچوئلس ان کا کام ہے کہ بھائی آپ کیوں آپریٹ ہو رہے ہیں؟ ان کے کہنے پہ آپ کو کیا ضرورت ہے دوسرے مطلب ملنا اچھی بات ہے، میں اس کو برائی نہیں سمجھتا، مل جائیں، لیکن اگر کسی کے آبجیکٹو پہ آپ مل رہے ہیں تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ وہی دیکھیں نا، یہ جو جس کو الطاف بھائی کمالو کہتے ہیں، اور مجھے بھی اس کے لیے کوئی ہمدردی نہیں ہے، وجہ صرف اس کی یہ نہیں ہے کہ اس نے الطاف بھائی کو بٹرے کیا، وجہ اس کی یہ ہے کہ اس نے لوگوں کو مس گائیڈ کیا، اتنا مس گائیڈ کیا کہ انہوں نے پہلے تو کیا سے کیا کہا، ساری کمیونٹی ساتھ ہے، کسی کے ساتھ لڑ نہیں سکتے، یہ نہیں کر سکتے، اور بعد میں اس نے اس طرح کی بات کر دی جو میں نے پچھلے ویلاگ بھی کی، یہاں پہ ریپیٹ ہو جائے گی لیکن کر دیتا ہوں کیونکہ ویری ویری ریلیونٹ ہے۔ اس نے کہا کہ جو نماز نہیں پڑھے گا وہ میری پارٹی میں بھی نہیں آ سکتا۔ یہ کیا نفرت والی بات اس نے کر دی؟ ہمارے سندھ میں آپ کو پتہ ہی مینارٹی بھی رہتی ہے، تو آپ کیسے آؤٹ رائٹلی ان کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں؟ تو اس کے ساتھ تو بڑے اختلافات ہیں، نظریات اختلاف آتے ہیں، اس کی فرسٹریشن بہت زیادہ ہے، اس نے نہ صرف اپنے لیڈر کو بیٹرے کیا لیکن اس نے کسی کے کہنے پہ بہت بڑا نقصان پہنچایا، اور یہ بہت اچھا کیا ہے۔ میں یہ بھی کراچی کے لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کبھی اس کو ایک کاؤنسل کی سیٹ بھی جیتنے نہیں دی، اور اس نے پوری کوشش کی، کیونکہ اس کے پاس تو ایک ہی آبجیکٹو تھا کہ آپ کو ایک الٹرنیٹ لیڈرشپ پیدا کرنی ہے، اور آتے ہی بس پہلے الطاف بھائی کو گالیاں دینی ہے، اور اس کے بعد آپ کو بتانا ہے کہ بڑے خواب سوانے دکھانے ہیں، یہ کریں گے وہ کریں گے وہ کریں گے، حالانکہ کرنا تو کچھ تھا ہی نہیں، ان کے پاس نہ اسٹریٹجی تھی، نہ اس کے پاس کوئی بیک تھی، بس یہ تھا کہ کسی طرح الطاف بھائی کو بالکل ختم کر دینا ہے کراچی میں، اس کی سے حالانکہ وہ سے ختم نہیں ہوئی ابھی بھی۔ آپ دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں، اور میں نے بہت سارے ٹیلی ویژن پروگراموں میں بھی کہا تھا جو ہمارے ریجنل چینل ہے اس پہ، کہ جو کراچی کے بھائی ہے وہ ووٹ نہیں دے گا، اور ایسا ہوا، اور ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ گھروں میں بیٹھے رہے، انہوں نے ووٹ نہیں دیا، اور ابھی بھی شاید یہ ووٹ نہ دیں، اگر اس طرح کا ہوگا بہت سارے لوگ ووٹ نہیں دیں گے، لیکن میرا گلہ صرف ان کی جو انٹلیکچوئل کلاس ہے ان کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ یہ ہے کہ بھائی آپ کم از کم ان لوگوں کو بتا دیں فار گاڈ سیک، ساری جو ڈکٹیٹرشپ پہ ساری جو ان کے جو لوگ آپ کو استعمال کرتے ہیں، ساری زندگی ان سے استعمال ہوتے رہے ہیں، ساری زندگی آپ کی پوری پالیٹکس، اب تو خدا را اس کو بس کر دیں، اب تو بس کر دیں، یہ اگر آپ اس طرح استعمال ہوتے رہیں گے، بلیو یو می، یہ جو کراچی تھوڑی بہت بھی جو آپ کی سے یہ بھی ختم ہو جائے گی، وہ اپنا آبجیکٹ اچیو کر دیں گے، آپ کو بالکل پھر آپ کہہ بھی نہیں سکیں گے یہ کراچی ہماری ہے۔ اب بھی جو آبادی ہے کراچی کی وہ بہت زیادہ تبدیل ہو چکی ہے، ڈیموگرافی تبدیل ہو چکی ہے، اب بھی آپ شاید کلیم نہیں کر سکتے، آپ جا کے تقریباً 23 یا 25 جا کے بچے 30 سے کم آ گئے ہیں، اور 25 سے بھی کم آ گئے بہت سارے لوگ بتاتے ہیں، لیکن چلو اگر آپ کو 30 بھی مان لیتے ہیں تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 70% باقی آبادی کو آپ ایسے تو ریجیکٹ نہیں کر سکتے کہ ان کی کوئی سے نہیں ہے، تو آپ بہت کم ہو چکے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ استعمال ہوتے رہیں اور خوب استعمال ہوتے رہیں، تو اب اس کو استعمال ہونا بند کر دیں سندھ کے انٹرسٹ میں، پورے ملک کے بھی انٹرسٹ میں اور کراچی کے انٹرسٹ میں آپ سیاست کریں، ہم آپ کو ویلکم کریں گے۔